बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैका। तहरीर व तकरीर से पहले अगर ये पढ़ लिया जाए तो कोई खता हो जाए तो अल्लाह ताला मुआफ फरमा देता है। वेलकम टू काफिला दुरूद पाक। उम्मीद है कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको शाद और आबाद रखे, आमीन। आज की वीडियो में जिस दुरूद पाक के बारे में हम बात करेंगे उसका नाम है दुरूद कुर्ब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दुरूद पाक एक मसनून दुरूद पाक है और इसको करने वाले बहुत से अहले दुरूद पाक हैं माशाल्लाह। एक उनमें से दुरूद पाक जो पढ़ने वाले हैं, ये वाला सीखा करने वाले हैं, उन्होंने बताया कि इस दुरूद पाक को विर्द करने से उनकी मुश्किलात बहुत आसानियों में बदल गई, यानी कि मुश्किलात आती हैं और फिर वो आसान हो जाती हैं, खत्म हो जाती हैं। एक बहन कहती है कि इसके विर्द से इनको परेशानियों में भी सुकून मिल जाता है और जब ये उसका विर्द नहीं करती तो वो बहुत बेसुकून रहती हैं। माशाल्लाह से ये वाली चीज जो सुकून है ना, ये मैंने दुरूद पाक से रिलेटेड बहुत सारे सीखों में देखा है। जिसने जो भी सीखा दुरूद पाक का विर्द किया, सुकून उसको अता हुआ माशाल्लाह से। इस सीखे को विर्द करने वाले एक भाई ने बताया कि वो आज से 5 साल पहले इसका विर्द करते थे और उन्होंने इसको ज़ियारत सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बहुत मुजर्रब पाया। बहुत सी बहनें जो कि बहुत सी एडमिन्स हैं, उनको भी इस दुरूद पाक से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हुई। ज़ियारत सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बहुत बड़ी अता है और इस दुरूद पाक से बहुत सारे मेंबर्स को माशाल्लाह से ये ब्लेसिंग अता हुई है। कहते हैं कि ये वाला दुरूद पाक शेख अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह के विर्द में भी था और ये भी कहा जाता है कि जिस वक्त सुल्तान महमूद गजनवी ने हिंदुस्तान पर हमला किया तो ये उनके विर्द में था और डेली हजारों की तादाद में वो इस दुरूद पाक का विर्द किया जा करते थे। एक और दुरूद पाक भी उनसे रिलेटेड है, लेकिन ये वाला दुरूद पाक उस टाइम पे किया जब उन्होंने हमला किया था हिंदुस्तान के ऊपर। एक आंटी ने बताया कि उनके दामाद को वीजा नहीं मिल रहा था यूके का और इस दुरूद पाक के विर्द से माशाल्लाह से कुछ दिनों बाद ही उनका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो गया और उनको यूके का वीजा मिल गया। अब्बासी हुकूमत का जिस वक्त दौर था तो मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो इमाम थे, शेख वासिर रहमतुल्लाह अलैह उनका नाम था, वो वक्त के इमामुल हदीस व कुरान थे। आप दिन रात में ये दुरूद पाक वो 70,000 मरतबा यानी कि 70,000 टाइम्स विर्द करते थे। उनके वक्त में अल्लाह पाक ने बहुत बरकत अता फरमाई थी। कहती है कि एक मरतबा एक शख्स मस्जिद नबी शरीफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में नमाज पढ़ने आया। जिस वक्त वो आया उस टाइम पर उस दिन बारिश बहुत ज्यादा हो रही थी और जिस वक्त बारिश होती है तो जाहिर है वो जो सहन होता है, वो एरिया जो होता है वो स्लिपरी हो जाता है और वो बंदा जो था चलता हुआ आ रहा था वो एकदम से स्लिप हो गया और स्लिप होने की वजह से जब वो गिरा तो उसकी जो कूल्हे की हड्डी है वो टूट गई। आसपास के जो लोग उस वक्त खड़े थे उन्होंने देखा और जाहिर है जब हड्डी टूटती है, ब्रेक होती है, बंदा गिरता है, उन्होंने आवाज सुनी। उस शख्स ने इतनी तकलीफ से चीखो पुकार कर दी शुरू कि लोग उसकी मदद को आए, उसको उठाने की कोशिश करने लगे, लेकिन क्योंकि उसका बैलेंस कायम नहीं हो रहा था वो उठने की कोशिश करता बट फिर गिर जाता। डिस्पाइट ये कि लोग उसको उठाने में भी उसकी हेल्प कर रहे थे, लेकिन वो अपना बैलेंस नहीं काबू पा सक रहा था, इतनी तकलीफ उसको हो रही थी। तो जब ये चीखो पुकार हो रही थी तो हजरत शेख साहब को भी इस वाक़े की इत्तला दी गई तो वो अपने हुजरा मुबारक से बाहर आए और कुछ विर्द करके उन्होंने उस शख्स पर फूंक दिया जिसकी टूटी थी हड्डी। फिर उस शख्स की तरफ उन्होंने अपना हाथ बढ़ाया और कहा कि अल्लाह के हुक्म से उठ जा, और लोगों ने जो वहां पर खड़े थे उन्होंने उस शख्स को उठकर खुद खड़ा होते हुए देखा, बिल्कुल ठीक ठाक सही सलामत। तो शेख साहब से जब पूछा गया कि आपने क्या फूका था, क्योंकि वो कुछ विर्द करके ना उस पर उन्होंने विर्द करने के बाद फूका था जिसके बाद वो बंदा उठ गया था, तो लोगों ने पूछा तो उन्होंने फरमाया कि वो यही वाला दुरूद पाक, आज की वीडियो वाला दुरूद पाक वो विर्द कर रहे थे और वो ही उस शख्स पर दम किया था। उन्होंने ये भी फरमाया कि जिस भी मकसद के लिए उन्होंने ये दुरूद पाक विर्द किया वो मकसद उनका पूरा हुआ। उस वक्त के जो गवर्नर थे उस टाइम के, उनकी बेगम जो थी वो दिल के आर्जे में मुब्तला थी और इसी दुरूद पाक की बरकत से वो सेहतयाब हो गई माशाल्लाह। शेख वासिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक बार तमाम मदीना मुनव्वरा शहर के कुएं पानी से खुश्क हो गए। सख्त कहत साली की बारिश भी नहीं हो रही थी, हर तरफ मौत वीरानी और खुश्क साली थी। अफरा तफरी यहाँ तक पहुंची कि जानवर और इंसान मरने लगे। लोगों ने जाकर आपको दुआ की दरख्वास्त के लिए उन्होंने रिक्वेस्ट की। तो शेख साहब कहते हैं, शेख वासिर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं रोज़ा अतहर पर गया और जाकर दुआ की। जब वापस आया तो हर कुआं पानी से लबरेज और खूब बारिश हुई। सब कुछ इसी दुरूद पाक के विर्द की बरकत से हुआ।
آج کل جو گرمی کے حالات چل رہے ہیں، مئی کا مہینہ ہے اور خوب گرمی زوروں پر ہے، تو آپ لوگ بھی کوشش کیجئے کہ ایک ایک تسبیح پڑھ کر اس درود پاک کی گرمی کا زور ٹوٹنے کی دعا کیجئے، بارش کی دعا کیجئے، اللہ تعالیٰ سے خیر مانگیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کرم فرمائیں گے۔ ایک دن ایک شخص آیا تو سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان میں بٹھا لیا۔ اس سے صحابہ کرام کو تو بہت حیرت ہوئی، بہت تعجب ہوئی کہ اتنے اعزاز کی بات ہے کہ اس بندے کو اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان میں بٹھایا۔ تو انہوں نے سوچا کہ یہ کون ہے اتنا لکی انسان۔ جب وہ شخص چلا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ یہ میرا امتی ہے، جب یہ درود پاک پڑھتا ہے تو یہ والا درود پاک پڑھتا ہے، یعنی کہ درود قرب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کو لوگ دود کو زود بھی پڑھ لیتے ہیں، ترزا بھی پڑھ لیتے ہیں، کیونکہ ہم لوگوں کا عربک تلفظ نہیں اردو کا ہے، تو کچھ لوگ اس کو ترزا پڑھ لیتے ہیں، لیکن بہتر ہے کہ آپ اس کو تردا پڑھیں۔ وہ جو شخص پڑھتا تھا اس کا ورد کرتا تھا، اس کو تو اپنے ٹائم کے اوپر اپنی زندگی میں ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے ساتھ بیٹھنے کا بہت بلند شرف مرتبہ عطا کیا۔ تو جو اب کے زمانے کے لوگ ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب حاصل ہو، وہ تو درود پاک سے ویسے ہی حاصل ہو سکتا ہے۔ اگر آپ اور چاہتے ہیں تو آپ یہ والا درود پاک بھی ورد کر سکتے ہیں۔ کچھ لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ہم لوگ جو ویڈیو دیکھتے ہیں ہمارا دل چاہتا ہے یہ والا بھی درود پاک پڑھ لیں، یہ والا بھی درود پاک پڑھ لیں، تو ہم لوگ کیا کریں؟ کیا ایک ہی سیکھا ہم لوگوں کو پڑھنا چاہیے؟ تو نہیں، بالکل بھی نہیں۔ آپ کا دل چاہتا ہے تو آپ ایک ٹائپ کا درود پاک پڑھیں، اگر آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ ایک سے زیادہ درود پاک پڑھیں تو آپ بالکل پڑھ سکتے ہیں۔ آپ چاہے ایک مرتبہ پڑھ لیجئے، ایک تسبیح پڑھ لیجئے، یا جیسا آپ کا دل چاہتا ہے، کیونکہ درود پاک دعا ہے۔ دعا کیونکہ ہم لوگ الفاظ بدل کے کرتے ہیں، اور درود پاک جو ہے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے دعا ہے، تو یہ گلدستے کی طرح ہے۔ تو جتنی زیادہ ڈفرنٹ الفاظ میں آپ دعا کریں، یعنی کہ جتنے ڈفرنٹ سیکھے آپ درود پاک کے پڑھیں، اللہ تعالیٰ کو وہ سب قبول ہیں اور وہ سب سیکھے مقبول ہیں۔ تو آپ بے فکر ہو کے درود پاک کا ورد کیجئے، اور آپ میں سے بھی اگر کوئی ممبر سننے والا یہ درود پاک ورد کرتا ہے اور اپنے مشاہدات شیئر کرنا چاہتا ہے تو پلیز گو اہیڈ ضرور کیجئے۔ کسی کو بھی انسپریشن ملے اور وہ کوئی سا بھی درود پاک ورد کرنا سٹارٹ کر لے تو وہ آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو زیادہ سے زیادہ درود پاک ورد کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ساتھ میں درود پاک لکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ۔ جن ممبرز نے دعا کے لیے ریکویسٹ کی ہے، میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ آمین بول دیجئے۔ اللہ پاک آپ سب کی حفاظت فرمائے، تمام بیماروں کو اللہ تعالیٰ شفا عطا فرمائے۔ خاص طور پہ جن ممبرز نے دعا کے لیے بولا ہے، جو بیمار ہیں، بانو آنٹی ان کے بیٹے کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ ان کے بیٹے کی طبیعت ٹھیک ہو جائے۔ سبیحہ داؤد بہن کی والدہ کو اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے۔ طاہرہ پروین بہن کی والدہ کو اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے۔ نسرین بی بی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے، ان کی بیماری کو دفع فرمائے۔ انیلا میگھانی کو صحت عطا فرمائے۔ ذوالفقار قرار بھائی بیمار ہیں، بہت پریشان ہیں، آپ سب مل کے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ان کی پریشانی دور کرے، ان کی بیماری دور کرے، ان کو صحت عطا فرمائے۔ اللہ پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے، پنجتن پاک کے صدقے ہم سب کو ہر طرح کے مرض، قرض، رسوائی، تنگ دستی اور ہر طرح کی ناگہانی آفتوں سے محفوظ رکھے۔ کلمے والی زندگی اور کلمے والی موت، درود پاک والی زندگی، درود پاک والی موت عطا فرمائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے، اور اس دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ مجھے اور میری فیملی کو بھی پلیز دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ درود پاک ورد کرتے اور کرواتے جائیں، اور ساتھ ساتھ یاد سے درود پاک لکھتے جائیں۔